अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप सबको मेरी तरफ से, गज़ल अशरफ की तरफ से, हसन लियाकत की तरफ से जश्न ईद मिलादुन्नबी मुबारक हो। और आज हम ईद मिलादुन्नबी मना रहे हैं और वो पूरे पाकिस्तान में इस दिन को जोश व खरोश से मनाया जाता है। रबीउल अव्वल का महीना इस्लामी तारीख में एक ख़ास मकाम रखता है, क्योंकि इसी माह की 12 तारीख को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत को सबसे बड़ी नेमत अता फरमाई, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत। ये वो दिन है जब जुल्मत के अंधेरे मिट गए और दुनिया नूर हिदायत से जगमगा उठी। 12 रबीउल अव्वल ना सिर्फ विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी का दिन है, बल्कि ये दिन हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को याद करने और अपनी ज़िंदगियों में अपनाने का पैगाम भी देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद रहमतुल लिल आलमीन बनकर वो आए और आपने इंसानियत को अदल, मोहब्बत, मसावात और अमन का दर्स दिया। और यही हकीकी मुहिब्ब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हम आपकी तालीमात पर अमल करें और दुनिया में अमन और रहमत के सफ़ीर बन जाएं। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। रबीउल अव्वल तीसरा इस्लामिक महीना है और आज के दिन ही रहमतुल लिल आलमीन अहमद मुश्तबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का दिन है। और पाकिस्तान में 12 रबीउल अव्वल मजहबी अक़ीदत व एहतराम के साथ हर साल मनाया जाता है और आज भी यही सूरत हाल है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जुलूसों के रास्तों पर सिक्योरिटी के काफ़ी सख्त इंतजाम किए गए हैं और इसके साथ साथ आज मुल्क भर में आम तातील भी है। और इस दिन की मुनासबत से गलियां हो जाएं, सड़कें हो जाएं, इमारतें हों, मसाजिद हों, घर हों, सब कुछ इरागा किया जाता है। और आज तमाम शहरों में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस भी निकाले जाएंगे, जिनमें उलमाए कराम खुतबात भी देंगे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के तमाम पहलुओं पर भी रोशनी डालेंगे। और तमाम मेहमान भी आज हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं और स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर लिया है मुफ्ती मोहम्मद मंजूर साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इसके साथ साथ मुफ्ती साहब, आपकी तरफ आऊँगा और मैं आगाज़ में सिर्फ वो मनाजिर आपसे पूछना चाहूँगा जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आज 12 रबीउल अव्वल की तारीख में मनाजिर क्या थे, आस पास के मनाजिर क्या थे और क्या क्या मौजज़ात अपने साथ लेके आए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना व बअथ फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिक व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। व क़ाल तआला वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बलगल उला बिकमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ हिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। हुजूर आए तो सर्रे आफरीनश पा गई दुनिया, हुजूर आए तो सर्रे आफरीनश पा गई दुनिया, अंधेरों से निकल कर रोशनी में आ गई दुनिया। बेशक सुते चेहरों से जंग उतरा, बुझे चेहरों पे नूर आया, हुजूर आए तो इंसानियत को जीने का शूर आया। क्या कहना? सबसे पहले आपका, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया कि आपने उस बाबरकत महीने रबीउल अव्वल के अंदर मुझे मौका दिया। ये वो महीना है कि जिस महीने के अंदर ताजदार अंबिया, फ़ख्र अंबिया, सरवर कौनैन, साक़ी कौसर, शाफ़ी महशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 पीर के दिन मक्का मुकर्रमा के अंदर हज़रत अब्दुल्ला के घर हज़रत आमना की गोद में आपकी विलादत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से क़बल आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला इस दुनिया से रुखसत हो गए। ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एक वो है कि आपकी विलादत बज़ाहिर वालिद, दादा, माँ, बाप, ये सारे सहारे होते हैं। तो अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले जो सबसे बड़ा सहारा होता है वालिद का दुनिया से चला जाना, ये इसलिए कि ये बचपन में मेरा लाडला किसी सहारे पर न रहे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से क़बल अम्मा जान आपकी वालदा मोहतरमा सैयदा आमना फरमाती हैं कि जब से ये बच्चा मेरे पेट के अंदर आया तो मैंने बड़ी बड़ी करामात इस बच्चे की देखी। मुख्तसरन अर्ज़ करता हूँ
کہ عام طور پر بچہ جب پیٹ میں ہوتا ہے ماں کو تکلیف ہوتی ہے، فرماتی ہیں کہ مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ فرماتی ہیں کہ جب میں راستے میں جاتی تھی تو آپ کو پتہ ہے جو لوگ گئے ہیں مکہ کے اندر نوکیلے پتھر ہوتے ہیں، فرماتی ہیں کہ وہ پتھر میرے لیے موم بن جاتے تھے، ٹہنیاں جھک جھک کے مجھے سلام کرتی تھی۔ جب میں پانی لینے جاتی تو دیگر خواتین پانی کے لیے انہیں بڑا تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا، لیکن پانی خود میرے لیے اوپر آ جاتا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت ہوئی مکہ مکرمہ کے اندر تو سب سے پہلے آپ کا چہرہ انور آپ نے دیکھا۔ آپ کی آمد کے وقت گھر میں کوئی چراغ نہیں تھا، حالات اس طرح کے تھے، لیکن جب آپ کی آمد ہوئی عجیب سی روشنی تھی، عجیب سا سما تھا۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں نے اس سے پہلے ایسی روشنی نہیں دیکھی۔ پھر جب آپ کی آمد ہوئی تو آپ کی آمد کے موقع پر سب سے پہلے چہرہ ماں دیکھتی ہے۔ اماں آمنہ نے جب آپ کا چہرہ دیکھا تو کہنے لگی کہ میں نے آج تک ایسا بچہ نہیں دیکھا۔ اور پھر دادا آئے، دادا کو خوشی ہوئی کہ میرا بیٹا تو نہیں، اللہ نے مجھے پوتا دیا۔ دادا نے بچے کو دیکھا تو کہا میں نے بھی ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا۔ اور پھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو خواتین ارد گرد کی محلے کی خواتین بچے کو دیکھنے آتی ہیں، خوشی کا سما ہوتا ہے۔ مکہ کی ساری عورتیں آئیں، دیکھا، کہا ایسا حسین بچہ تو مکہ میں ہم نے دیکھا نہیں، بڑے بڑے بچے دیکھے نہیں دیکھا۔ اور پھر آپ کو لینے آپ کی دائی سیدہ حلیمہ جب آئیں تو حلیمہ کی گود میں بھی بڑے بچے آئے تھے، بڑے بچوں کی پرورش کی۔ سیدہ حلیمہ نے کہا میں نے بڑے بچوں کو گود لیا، آج تک ایسا حسین و جمیل بچہ میں نے نہیں دیکھا۔ جب بچہ حلیمہ لے کے باہر گئیں، خاوند نے بچہ دیکھا تو کہا میں نے بھی ایسا حسین و جمیل بچہ نہیں دیکھا۔ لیکن سیدہ آمنہ نے کہا میں نے ایسا حسین بچہ نہیں دیکھا، دادا نے کہا میں نے ایسا حسین نہیں دیکھا، ماں نے کہا نہیں دیکھا، محلے کی خواتین نے کہا نہیں دیکھا، دائی حلیمہ نے کہا نہیں دیکھا، ان کے خاوند نے کہا نہیں دیکھا، آپ کے حسن کا چرچا۔ تو اللہ نے کہا کہ جبرائیل انہوں نے تو محدود بچے دیکھے ہوں گے، آپ بتائیں، آپ مشرق مغرب شمال جنوب، آپ نے بھی کہا کہ یا رب میں نے تو آج تک ایسا حسین و جمیل دیکھا نہیں۔ اللہ نے کہا کہ آپ حلیمہ آپ کیسے دیکھتی، آمنہ آپ کیسے دیکھتی، میں نے آج تک ایسا حسین و جمیل بنایا ہی نہیں۔ اسی لیے وہ شاعر نے کیا خوبصورت کہا نا کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي کہ آج تک میری آنکھ نے آپ جیسا حسین و جمیل دیکھا نہیں۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ کہ کسی ماں نے ایسا حسین و جمیل جمع نہیں، پیدا نہیں ہوا کسی ماں سے کو۔ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک کیا۔ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ ایسا گویا کہ اللہ نے آپ کو آپ کی منشا اور مرضی کے مطابق پیدا کیا۔ اور پھر جب آپ کی آمد ہوئی، آمد کے وقت دائیاں عام طور پر آتی تھی، سال کے بعد بچے لے کر جاتی تھی، دائیوں کا پورا قافلہ آیا، سیدہ حلیمہ بھی اس پر آئیں، دائیاں آتی گئی، پوچھا کہا بچہ ہے لیکن یتیم ہے، دائیاں چلی گئیں۔ جب سیدہ حلیمہ آئیں تو انہوں نے کہا کہ پوچھا بچہ ہے کہاں ہے، لیکن پہلے بھی بہت ساری دائیاں چلی گئی، تو یہ تو بچہ یتیم ہے، والد نہیں، کہا بچہ تو دکھائیں۔ تو میں نے پہلے کہا سیدہ حلیمہ نے دیکھا، دیکھ کر کہا ایسا حسین و جمیل بچہ۔ سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے پردہ اٹھایا تو ایسا حسین چہرہ، یعنی میرے دل کے اندر دیکھتے ہی محبت آ گئی، اور پھر ایک عجیب سی مسکراہٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کے چہرے انور کی۔ تو سیدہ حلیمہ نے کہا کہ مجھے مال نہیں چاہیے، اس کا باپ نہیں ہے، مجھے یہ بچہ چاہیے۔ اور پھر میں، بعض لوگ تو کہتے ہیں نا دائیاں چھوڑ کر چلی گئی، میں یہ نہیں کہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ ان دائیوں کے نصیب میں نہیں، اللہ نے گود کا انتخاب پہلے سے کر دیا۔ اور پھر سیدہ حلیمہ لے کر جب باہر آئیں، حلیمہ جب لے کے باہر آئیں تو باہر اب عام طور پر ظاہر خاوند نے آگے بیٹھنا ہے اور بیوی نے پیچھے بیٹھنا ہے بچہ لے کر۔ جب بیٹھنے کی یہ ترتیب ہوئی تو اٹھ نہیں رہی، بارہا کوشش کی، پریشان ہوئے، بچے کو لے کے باہر نکلیں، اب سواری جیسے گاڑی کوئی باہر نکلے گاڑی سٹارٹ نہ ہو، کتنی تو اب کہا کہ نہیں، اب ترتیب بدلنی پڑے گی۔ سیدہ حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آگے بیٹھی، وہی سواری جو اٹھ نہیں رہی تھی اٹھی، اور پھر وہ جو قافلہ تھا، قافلہ پہلے چلا گیا۔ کیوں چلا گیا؟
सैयदा हलीमा को कहा तुम्हारी सवारी कमज़ोर है, आते हुए भी तुमने बड़ा परेशान किया, अब जाते हुए हम आपका इंतज़ार नहीं कर नहीं सकते। करेंगे। कई सफ़र तय कर चुकी। हलीमा फरमाती है कि बच्चे को बिठाना, जो सवारी पहले उठ नहीं रही थी, मैंने बच्चे को आगे बिठाया तो सवारी उठी, उठकर इतनी तेज़ चली कि मैं खुद हैरान। अब वो काफ़िले के करीब जब पहुंची तो काफ़िले से मेरी सवारी आगे निकली। आगे निकलने लगी तो कहती है ठहरो हलीमा, क्या हो गया, सवारी को रोको। ये सवारी तो आपकी वो नहीं। कहा कि मैं भी वही हूँ, मेरा खामद भी वही है, सवारी भी वही है, लेकिन शाह सवार बदल गए। ये सारी बरकतें उसकी हैं। ख़वातीन व हज़रात, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे वक्त हो जाता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा कि जाइएगा। वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। और आज हम बात कर रहे हैं ईद मिलादुन्नबी के हवाले से। और यकीनी तौर पे जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, ये आपकी जानी पहचानी शख्सियत हैं। आप इनको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे भी देखते हैं, सोशल मीडिया पे भी देखते हैं, खरी बात करते हैं, सच्ची बात करते हैं। चाहने वाले भी हज़ारों हैं और ना चाहने वाले भी कुछ होंगे जो इनसे इख्तलाफ भी करते होंगे, लेकिन जब बात करते हैं दलील के साथ करते हैं। मेरी मुराद है मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर आज आपने यकीनी तौर पे हमें शर्फ बख्शा और आज आपकी मौजूदगी में हम आपसे बहुत सारे टफ सवाल भी करेंगे और शीरी सवाल भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले मेरा एक छोटा और सादा सवाल ये है कि मिलाद क्या है, असल में इसकी हकीकत क्या है, यहीं से अगर शुरू किया जाए ताकि क्लियर हो जाए सब। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मीलाद शरीफ हमारा जो उर्फ़ है, उलमा जो अहले सुन्नत व जमात के हैं या दीगर जो उलमा इस्लाम हैं, उनके नज़दीक मीलाद शरीफ हर ऐसी महफ़िल को कहते हैं, ऐसी तकरीब को कहते हैं, ऐसी नशिस्त को कहते हैं, ऐसे फंक्शन को कहते हैं कि जिसमें किसी भी हवाले से अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तज़कारे जमीला आम किए जाएं, हुज़ूर पाक की सीरत सूरत का ज़िक्र हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत की बात हो, खिलकत बैसत की बात हो, आपकी हुस्न जमाल के तज़किरे हों, नबी के कीलो काल की बात हो। मैं अक्सर जुमले बोला करता हूँ कि ऐनैन मोहम्मद की बात हो, शफ़तैन मोहम्मद की बात हो, यदैन पैगम्बर की बात हो, रिजलैन मुस्तफ़ा की बात हो, हुजूर के दहन बदन बतन ज़कन की बात हो, नबी के तकल्लुम तबस्सुम की बात हो, मुस्तफ़ा करीम के खुशबू वाले पसीने की बात हो, मेरे नबी के दिलकश मदीने की बात हो, हुजूर के कुरान को समाए हुए सीने की बात हो, मेरे नबी के मुतल्लक़ात की बात हो, मंसूबात की बात हो, नबी पाक के ख़ानदान की बात हो, रसूलुल्लाह की क़ुव्वत व ताकत की बात हो, रूहानियत की बात हो, अलगर्ज़ बस हुजूर की बात हो। दिन कोई भी हो, महीना कोई भी हो, जहत कोई भी हो, जगह कोई भी हो, बोलने वाले कोई भी हो, बस वो मीलाद होता है। यानी हुजूर के ज़िक्र को आम करना, ये इसकी बुनियादी डिफिनेशन है मीलाद शरीफ की। यानी कि आप अभी हमारे स्टूडियो से उठ के जाएंगे 12 रबीउल अव्वल के जुलूस में, लेकिन उससे पहले भी आप मिलाद मना रहे हैं हमारे साथ, क्योंकि हम ये मिलाद है, बिल्कुल हुजूर का जिक्र है। बिल्कुल मुफ्ती साहब, अब मुझे ये बताइएगा कि क्या मिलाद असहाब रसूल ने बनाया? उनके दौर में भी होता था मिलाद, उन्होंने कितना बनाया? नबी अलैहिस्सलाम के अपने दौर में कितनी दफ़ा मिलाद हुआ? ये सवाल तो होते हैं और ये सवाल एड्रेस करना बहुत लाजमी है कि असहाब के दौर में अगर एक चीज़ नहीं हुई तो आज के दौर में अगर वो होगी तो फिर बहुत सारे तबकात इसको बिदअत भी कहेंगे। जी देखें, जब मैंने डेफिनेशन बयान कर दी कि ज़िक्र रसूल को मिलाद कहते हैं, अब ये जवाब खुद ब खुद मिल गया कि अब तारीख़ ढूंढिए कि ज़िक्र रसूल की तारीख़ कहाँ से शुरू होती है। तो आप तो सहाबाए किराम को लेकर आ गए हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान, हज़रत मौला अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को आप लेकर आ गए हैं। हम तो इससे बहुत पीछे जा रहे हैं। हम तो अहादीस में ये देखते हैं कि खुद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हुजूर पर दरूद पढ़ रहे हैं, उनकी शादी में रसूलुल्लाह का जो दरूद है वो उनका मार मुकर्रर हो रहा है। खुद हर पैगंबर अपनी अपनी उम्मत को उसके लिए लाजिम है कि वो हुजूर का तारुफ करवाए कि भाई आखिरी आने वाले आएंगे जिनका नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो मुबश्शिरम बिरसूल याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिका, ये कुरान मजीद बयान कर रहा है, हदीस मुबारक के अंदर मौजूद है। ज़ालिका मसलुम फ़ित तौरात व मसलुम फ़िल इंजील,
तौरात में भी रसूलुल्लाह के कसीदे हैं, इंजील में भी रसूलुल्लाह के कसीदे हैं, ये तो कुरान कहता है। और अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यअरिफूनहु कमा यअरिफून अबनाअहुम, रसूलुल्लाह के दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले आले किताब के बारे में अल्लाह कुरान में बयान करता है, वो मेरे नबी को इस तरह से पहचानते हैं जिस तरह बाप अपने बेटे को पहचानता है। कैसे पहचाना? वो इस तरह के रसूलुल्लाह की सीरत और सूरत का एक नक्श तौरात ज़बूर इंजील में मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात का तारुफ हर पैगम्बर की ड्यूटी है कि वो कर रहा है। तो जब ज़िक्र रसूल को मिलाद कहते हैं तो साहब आप तो हज़रत बकर को लेकर आ गए, ये तो हज़रत आदम भी कर रहे हैं, ये तो सारे पैगम्बरों ने ये किया है। तो अगर सही मानों में कोई नबियों का तरीका है वो रसूलुल्लाह का मिलाद है। और मिलाद को देखें, अब ये एक ये आपके सामने क्या पड़ा हुआ है, कप है। अब इसके ऊपर अगर आप लिख देते हैं कि ये ड्रम है तो साहब ये कप ही है, ये ड्रम नहीं है। ठीक है, इसी तरीके से मिलाद शरीफ जिक्र रसूल को कहते हैं। और जाहिर है कि जब जिक्र रसूल होगा तो उसके आदाब होंगे, उसके तकाजे होंगे कि आप किस अंदाज से कर रहे हैं। कहीं आपके उस जिक्र के उस अंदाज से कहीं रसूलुल्लाह की शान में कहीं कमी तो नहीं आ रही है कि नाम आप हुजूर का ले रहे हैं, जिक्र आप पैगंबर की उनकी महफिल से जाइए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि जनाब ये उल्टा रसूलुल्लाह की बेअदबी पर मुंताज हो रहा हो कि वो जो तकाज़े हैं अदब रसूल के आप पूरे नहीं कर रहे हैं। तो असल में हमारे यहाँ एक होता है उर्फी जो अंदाज होते हैं और एक है उसकी हकीकत। तो हकीकत मिलाद तो ये है कि आप रसूलुल्लाह के जिक्र को मिलाद कहते हैं। और ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ या सहाबा की बात मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आपको किसने बताया कि रसूलुल्लाह की आंखें मदबरी थी? आपको किसने बताया कि रसूलुल्लाह की सीरत कुरान थी? आपको किसने बताया कि रसूलुल्लाह के मौजज़े क्या हैं? आपको किसने बताया कि रसूलुल्लाह की सीरत और सूरत के तज़कार और नकूश क्या हैं? असहाब ने बस। तो भाई यही तो मिलाद है। वो जिन्होंने हमें हुजूर के कसीदे सुनाए तो वो तब सुनाए कि वो आपस में सुना करते थे। एक साहबी कहते हैं मैंने अली से सुना, वो यूं कह रहे हैं, दूसरे कहते हैं अबू बकर यूं कह रहे हैं। तो भाई तो ये डिस्कशन हुजूर के जिक्र की होती थी ना। आपको यहाँ निसाई शरीफ की हदीस सुना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ लाए तो सहाबा किराम मस्जिद नबवी के अंदर हल्का बनाकर बैठे थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि माजरा सकूं अल्लाह ऐ सहाबा ये तुम क्यों बैठे हुए हो? कालू अन नहमदुल्लाह व नशकुरु अला मा हदाना इलल इस्लाम व मन्ना अलैना बिका या रसूलुल्लाह कमा का। क्या रसूलुल्लाह हम इसलिए यहाँ पर बैठे हुए हैं कि हम यहाँ बैठ के अल्लाह का जिक्र और शुक्र करें कि उस मालिक ने हमें मुसलमान पैदा किया और आपकी सूरत में इनाम अजीम हम पे फरमा। अल्लाह माजा शुक्र मिल्ला ज़ालिक, कसम अल्लाह की यही मकसद है और कोई मकसद नहीं है। कालू अल्लाह या रसूलुल्लाह, अल्लाह की कसम सिर्फ इस मकसद के लिए बैठे हैं और कोई नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये नहीं है कि मुझे तुम्हारी बात पे यकीन नहीं था, तुमसे मैंने कसम उठवाई है। असल में जिब्रील आया खड़ा है और वो आकर मुझे बता रहा है कि इन अल्लाह ताला युबाही बिकुम, अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने तुम पर फख्र फरमा रहा है जैसा कि उसकी शाया निशान। तुम्हारा जिक्र फरिश्तों के सामने कर रहा है और मैं इसलिए अंदर से दरवाजा खोल के बाहर आकर देखने लगा, देखूं तो सही तुम कर क्या रहे हो कि अल्लाह ताला आसमान पे तुम्हारे तज़किरे फरिश्तों की मजलिस में कर रहा है। तो अब वो सहाबा बैठ के क्या कर रहे थे? रसूलुल्लाह के तज़किरे कर रहे थे कि यार हुजूर की सूरत में अल्लाह ने हम पर कितना एहसान फरमाया। तो ये मिलाद में हम लोग क्या करते हैं? यही तो करते हैं, मोमिनो खुशियां मनाओ कमली वाला। हम यही तशक्कुर कर रहे हैं, या अल्लाह तेरा शुक्र है तूने इतनी बड़ी नेमत हमें अता फरमाई है, उसकी सेलिब्रेशन कर रहे हैं। अब अगर उसकी सेलिब्रेशन के अंदर हम नाम मिलाद कर रख के उसकी कोई खिलाफ शरीयत कोई चीज़ हमसे सादर होती है तो ये उसी तरह के जिस तरह मदरसा बना कुरान और सुन्नत के लिए और अंदर गड़बड़ शुरू हो जाए। कई केसेस आते हैं कि नहीं आते? मस्जिद बनी नमाज के लिए, लेकिन इसको कहते हैं। तो अब मैं पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में कोई भी बंदा जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता है वो दिल पे हाथ रख के बताए कि उससे रमज़ान की ईद की ज़्यादा खुशी है, रसूलुल्लाह की विलादत की ज़्यादा खुशी है? भाई हर बंदा दिल पे हाथ रख के जवाब दे, ज्यादा खुशी है, ज्यादा खुशी है। तो जब हर बंदा, और ये बड़े बड़े उलमा ने लिखा हुआ है कि वो बंदा मुसलमान ही नहीं है कि जिसे तमाम खुशियों से बढ़कर रसूलुल्लाह की विलादत की खुशी ना हो, यानी वो मुसलमान ही नहीं हो सकता। भाई कैसे हो सकता है कि आपको आपके बच्चे की विलादत की खुशी हो और आप कहें नहीं मुझे हुजूर की खुशी उतनी नहीं है, उससे कम है? कोई मुसलमान वो
مطلب اگر دل سے نہ بھی پوچھے تو وہ حالات کے تحت تقاضے کے تحت وہ یہی کہے گا کہ مجھے سب سے زیادہ خوشی کس بات پہ رسول اللہ کی ولادت کی خوشی. یہ حضور سے بڑی نعمت کائنات میں کون ہے؟ ہمیں قرآن ملا، رمضان ملا، ہمیں دین ملا، اسلام ملا، یہ جنت، سب کچھ کائنات کا جو کوئی اللہ کی نعمتیں ہمیں حضور کے صدقے سے ملی ہیں تو حضور نعمت عظمی ہے. اور عام دنوں میں اگر مجھے کوئی لاٹری کسی کی نکل جاتی ہے، ویسے تو لاٹری شرن جائز نہیں ہے لیکن جسٹ لفظ بول رہا ہوں، اگر کوئی عام میرے لیے اچھائی کا دن ہمیں ہوتا ہے تو ہم اس کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، خوشی کا دن. تو جس دن رب کا حبیب دنیا میں آیا، نعمت عظمی اللہ تعالیٰ نے امت محمدی کو عطا فرمائی، تو وہ دن عید کا نہیں ہے تو کس کا ہے؟ چلیں ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ دن کس کا دن ہے؟ لیکن ہم جو سیلیبریشن کر رہے ہیں وہ جسٹ خوشی کے اظہار کے لیے کر رہے ہیں. اس معنی میں یہ عید ہے، نہ کہ وہ. اب اعتراض تو تب ہو کہ ہم یہ کہتے ہوں کہ جی یہ ایک دن ہے جس دن کی عید ہے، جس دن کی نماز ہے، جس دن کی تکبیریں ہیں، جس دن کا بلا، یہ خوشی کا اظہار. ٹھیک ہے مفتی صاحب، میں چاہتی ہوں یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. یہاں پر ناظرین ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کا سلسلہ جاری کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک خواتین و حضرات. جہاں پہ ہم نے گفتگو چھوڑی تھی وہیں سے شروع کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ ملک پاکستان کے معروف عالم دین موجود ہیں. اچھا علامہ صاحب، اس میں پھر ضمناً ایک سوال بھی آتا ہے، آپ ایک دو چسکیاں آپ چائے کی بھی لیں کہ آپ نے جس طرح کہا کہ یہ عید ہے، میں بھی مناؤں گا، آپ بھی منائیں گے، ہر شخص منائے گا. اس پہ مطلب 12 کے اوپر ہماری جس طرح مولوی حضرات ہی بتاتے ہیں، مفتی حضرات ہی بتاتے ہیں کہ امت کا اجماع نہیں ہے، لیکن بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ وفات کے اوپر امت کا اجماع ہے کہ وہ اسی دن میں ہوئی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم آنے کی خوشی منائیں یا ہم جانے کا غم منائیں. اس کا بڑا ایک سمپل سا جواب ہے کہ شرعی نقطہ نظر سے ولادت کی خوشی کے لیے کوئی دن مقرر نہیں ہے، لیکن وصال کے حوالے سے سوگ کے لیے پابندی ہے کہ وہ 3 دنوں سے زیادہ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، خوشیاں قیامت تک ہو سکتی ہیں، لمبی بحث آ سکتی ہے اس پہ. جی صحیح ہے. میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیں خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھ کے، جب آپ سے پوچھا گیا کہ سوموار والے دن آپ روزہ کیوں رکھتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ اس دن میں اللہ تعالیٰ نے میری ولادت. سبحان اللہ. تو تصور وہی ہے، اور جیسے میں ابتدا میں عرض کر چکا کہ آپ کھانا پکا کے خوشی کا اظہار کریں، روزہ رکھ کے کریں، قرآن پڑھا کے کریں، یا غریبوں مسکینوں کو جناب کپڑے پہنا کے کریں، لیکن اظہار تو تصور تو یہاں بھی موجود آ گیا. یہ بھی تو تصور موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کا تشکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دنیا کے اندر جو ہے نا وہ مبعوث فرمایا. تو اب جو آپ نے کہا ہے کہ جی اس دن خوشی منائی جائے یا اس دن غم منایا جائے، تو ہم تو خوشی منائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 کانسیپٹس ہیں. پہلا تو یہ کہ شرعی نقطہ نظر سے اسلام کے اندر سوگ منع ہے. بالکل. دوسری وجہ یہ ہے کہ جب سوگ منع ہے تو وہ الگ، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ہمارا نبی مردہ نہیں ہے، وہ زندہ ہے، تو زندوں کا جو ہے نا میلاد ہی منائے گا. صحیح. تو مفتی صاحب پھر ایک چیز یہ بھی کلیئر کیجیے گا، ایک سوال ہے کہ جو جلسے جلوس جو نکالے جاتے ہیں، پھر یہ بھی کیا لازمی ہے، یہ بھی نکالنے چاہیے، یا پھر آپ جس طرح سے بھی اظہار کریں؟ بڑا ویلڈ کوشچن ہے کہ جس طرح اصحاب کے دور کی بات ہوتی ہے کہ اس دور میں عید میلاد النبی نہیں منائی گئی، آپ نے اس کو کلیئر کر دیا. اب اس دور میں جلسے جلوس ایک جگہ سے برآمد ہو رہے ہیں، دوسری جگہ سے برآمد ہو رہے ہیں، یہ بھی اعتراض آتا ہے یار کہ یہ کہاں پہ ہوئے. لیکن بنیادی طور پر ہر دور کے حالات اپنے اپنے ہوتے ہیں. آپ اس دور کی کیا مثال دے رہے ہیں یا اس کو کمپیئر کر رہے ہیں کہ جس دور میں جب وصال ہوتا ہے، رسول اللہ کے چچا کے جنازہ جاتا ہے تو ان کو دفن کرنے کے لیے کفن نہیں ہے، لوگوں کے سروں پہ اوڑھنے کے لیے چادر نہیں ہے. حضرت سیدنا ابو ہریرہ کی وہ روایت کہ آپ نے امامہ جو ہے نا خود اتار کے سائیڈ پہ رکھ کے نا تو ننگے سر سے آپ نے نماز پڑھی، تو شاگردوں نے دیکھا تو آپ نے فرمایا میں نے اسی لیے اتار کے رکھا ہے یہ امامہ، تاکہ میں تمہیں بتاؤں کہ دور پیغمبر میں ہم میں سے کون ایسے لوگ تھے کہ جن کے پاس وقت سب کو 3 کپڑے میسر تھے، ہم اس طرح سے بھی نماز پڑھ لیا کرتے تھے. تو اب ہر دور کے سیلیبریشن یا خوشی کے اظہار کا، بلکہ آپ دور کو چھوڑیں، آپ ایک ضلع کراس کریں تو آپ کے کلچر چینج ہو جاتا ہے، زبان تبدیل. ٹھیک ہے.
آپ کا خوشی کا کلچر بھی چینج ہو جاتا ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ایک جگہ پر وہ خوشی کا اظہار ہوتا ہے دوسری جگہ. میں آپ کا ماشاءاللہ مری یا ہمارا ہزارہ ہے یا باقی اس طرح کے جو ہمارے علاقے ہیں, ہمارے ہاں خوشی کے موقع پر ڈھول کا وہ کیا پیٹا جاتا ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کئی ایسے علاقے ہیں کہ جہاں جنازے کے اوپر ڈرم بجتے ہیں. چنم جوشی چترال میں ہوتا ہے یہ, کیلاش میں ہوتا ہے یہ. اب یار یہ کیا ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے, اب وہ جو لوگ مار رہے ہیں ڈرم بجا رہے ہیں تو وہ ایک ان کا کلچر آ رہا ہے کہ یار اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے کہ لو بھائی اب جنازہ ہونے والا ہے تو اب آپ وہ خوشی کے لیے نہیں کر رہے ہیں. لیکن یہی اگر ہماری طرف کسی, آپ مجھے بتائیں نا, مری والے, ہزارے والے, کشمیر والے, اوئے اس کے ابے کے جنازے پہ ڈھول بج رہے تھے, لو جناب وہ تو فتنہ کھڑا ہو جائے گا. تو یہاں خوشی کا میں نے آغاز میں الحمدللہ جو میں نے ورڈنگ کی ہے اس کے اندر سب کچھ آ گیا ہے کہ ہر ایسا اظہار خوشی کہ جس کے اندر کوئی ممانعت شرعی نہ آئے. تو اب جلسے جلوس میں کیا ہوتا ہے, اس کو ہم ایک اور قرآن پاک کے آرڈر کے اوپر عمل کر رہے ہوتے ہیں. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, جب اللہ کی نعمت تمہیں ملے تو اس پر چرچا کرو. تو چرچا دروازہ بند کر کے ہوتا ہے. اللہ کی نعمت کا چرچا کب ہوتا ہے؟ جب آپ کہتے ہیں برادران اسلام اللہ نے مجھے نعمت عطا فرمائی, میرا بیٹا پیدا ہوا, آج اس کا عقیقہ ہے تو میں اس لیے آپ کو میں نے بلایا ہے, میرے بھائیوں بہنوں میرا بچہ پیدا ہوا. شادی کی خوشی کے ولیمے کا کیا کانسیپٹ ہے؟ یہی کانسیپٹ ہے کہ اللہ کی نعمت ملی ہے, آپ اس پر خوشی کا اظہار کرو. تو اسی طریقے سے ہم لوگ رسول اللہ کے ولادت باسعادت کی خوشی میں سڑک پر آتے ہیں, کیونکہ ہمارا موجودہ دور کا کلچر یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی اظہار کرنا ہے, کسی کو کچھ دکھانا ہے, تو اس کے لیے آپ گھروں سے باہر نکلیں گے. اب ہم لوگ مثلا میں آپ کو بتاؤں, میں ایک دفعہ یو کے میں تھا تو وہاں اسی طرح میلاد شریف کا جلوس لندن میں, تو اس میں شریک ہوا. تو وہاں ایک پورا ظاہر ایک پورا روٹ لگتا ہے, تو جیسے ہی وہ اسپیکروں پہ نعت خوانی ہو رہی ہے, بہت بڑا جلوس تھا. تو دائیں بائیں گھروں سے نا گورے وہ دیکھ نہیں یار یہ کیا ہو رہا ہے. تو پھر وہ جو سائیڈوں پہ ہم لوگ چل رہے ہیں تو وہ آ کر لڑکے لڑکیاں ینگسٹرز کو پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیا کر رہے ہیں. تو پھر ہمارے لوگ ان کو کہہ رہے تھے کہ آج ہمارے نبی پاک ہے نا برتھ ڈے. اچھا وہ پروفٹ, پھر حضور کا تعارف ہو رہا ہے. اچھا وہ کون ہے, پھر کوئی جناب وہ جیسے بتاتے ہیں تو کوئی جناب اس کو گوگل کر رہے ہیں کہ یار یہ کیا ہے کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ سڑکوں پہ نکلیں گے, وہ لوگ کہ جو عام طور پر مسجدوں میں آ کر رسول اللہ کی سیرت و صورت کے تذکار نہیں بھی سن سکتے ہیں, آج ان کو جناب روڈوں پہ چلتے ہوئے درود و سلام سننے کو مل رہا ہے, حضور کی سیرت صورت کے تذکرے سننے کو مل رہے ہیں. اس سے آپ کے نبی کی عظمت اور شان بلند ہو رہی ہے, اس سے آپ کے نبی کی محبت میں اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ مقصد ہے ہمارے جلسے اور جلوس کرنے کا, یہ کوئی لازمی یا ضروری نہیں ہے. تو صحابہ نے اپنے دور کے تقاضوں کے مطابق حضور کا ذکر کیا, ہم اپنے دور کے مطابق رسول اللہ کی ولادت باسعادت کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. صحیح ہو گیا. مفتی حنیف قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یہاں پر ایک بریک چھوٹی اور پھر گفتگو یہیں سے آغاز کریں گے. کہیں مت جائیے گا, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. جو کچھ بھی مزید سوالات ہیں, کچھ متس ہیں, ان کو بھی کلیئر کرنا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک خواتین و حضرات. عید کی خوشیاں جاری ہیں. میلاد نبی کے حوالے سے ہم بات کریں, بہت سارے کانسیپٹ کلیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ جو شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ کانسیپٹ کلیئر کرتے ہیں اور بالکل ہمیں ماضی کے جروکوں میں بھی لے جاتے ہیں, قرآن و حدیث کی بھی بات کرتے ہیں. مفتی حنیف قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی صاحب, بہت ساری جگہوں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا بھی, علماء کا بھی, مفتیان کا بھی ہمارا قصور بھی ہے. ولیمے میں خرافات ہوتی ہے, کوئی شخص نہیں بولتا. جنازے پہ خرافات ہوتی ہے, کوئی شخص نہیں بولتا. ہمارے معاشرے میں خرافات ہیں, کوئی شخص نہیں بولتا. یہ مفتی صاحب کیوں ہے کہ دین میں کچھ بھی ہو ہم ایک دم انگلی اٹھا دیتے ہیں؟ کیا یہ کوئی سستا کام ہے, ایزی کام ہے کہ اس پہ نکتہ چینی ہم کر لیتے ہیں؟ دیکھیں, میں اس کو نیگیٹو اگر دیکھوں تو بات تو آپ والی بالکل صحیح ہے, لیکن میں اس کو پازیٹیو دیکھوں گا. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا مسلمان باقی چیزوں کے اندر گڑبڑ ہو بھی جائے برداشت کرتا ہے. اسلام کے حوالے سے وہ بڑا
एक्टिव है, तो वो नहीं चाहता कि हमारे दीन के अंदर कोई कमी बेशी हो। बिल्कुल। लेकिन यहाँ हमारी बदकिस्मती ये है कि अगर तो पॉजिटिव ये फिक्र और सोच है तो ये तो बहुत खुश आइंद है, बिल्कुल। लेकिन यहाँ इसको अमूमन नेगेटिव ही इसको जो है ना वो प्रैक्टिस किया जाता है। बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि नेगेटिव ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। बाकी मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से ये भी अर्ज़ कर दूँ कि हमारे जिस तरह अपने लफ्ज़ खुराफात जो है ना वो बोला है, तो इसमें मीलादुन्नबी के हवाले से भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो जश्न के नाम पर, खुशी के नाम पर खुराफात इसमें दाखिल कर दी गई हैं। हमारे नज़दीक ये टोटल एंड टोटल इबादत है, अल्लाह के रसूल का जिक्र है, यानी उसमें खुशियों के इज़हार पे आप जो चलते हैं दरूद पढ़ते हुए, तो मैं समझता हूँ ये भी एक मकसद के तहत है। जैसे एक दिन हमारा एक टीवी प्रोग्राम हो रहा था, तो वहाँ एक हमारे जो पार्टिसिपेंट थे वो इस पे बड़े लगे हुए थे जी कि नहीं ये जुलूस का कॉन्सेप्ट क्या है। तो मैंने उनसे पूछा कि ये बताएं कि जो आप नामूस रसालत का जुलूस निकालते हैं, अगर कोई बंदा बेअदबी और बदतमीज़ी करता है अस्तगफिरुल्लाह हुजूर के बारे में या दीन के बारे में, तो आप लोग रोड पे निकल आते हैं, सारी उसमें मुकामन होता है। और तो छोड़िए, हमारे पार्लियामेंटेरियन भी कई दफ़ा पार्लियामेंट से निकल के बाहर कहते हैं जी हम एहतजाज कर रहे हैं। तो मैंने कहा बताएं हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कोई ऐसा कॉन्सेप्ट मिलता है कि भाई जुलूस निकाला गया हो नामूस रसालत का ये? तो कहते नहीं वो तो नहीं, उस वक्त तो सर तन से जुदा हो जाता हो। मैंने कहा भाई आप क्यों कर रहे हैं आप लोग? तो कहते हैं जी कि नहीं अब तो ये एक बताने के लिए कि हम अपने नबी के साथ हैं। मैंने कहा बंदा खुदा, यही बताने के लिए हमें मिलाद शरीफ का जुलूस निकालते हैं कि हमें अपने नबी से मोहब्बत है, हमें अपने नबी से प्यार है। ये उम्मत रसूलुल्लाह की मोहब्बत में इतनी दीवानी है कि उनकी विलादत को यूं सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इससे हमारे नबी से एक हमारे एफिलेशन, हमारे ताल्लुक है, जो हमारा जो प्यार है उसका इजहार होता है। तो जिस तरह हुजूर के दौर में ये जुलूस नहीं थे, लेकिन आज के दौर का तकाजा ये है कि आपने अपनी बात अगर किसी तक एहतजाजी तौर पर पेश करनी है तो रोड पे निकलेंगे। इसी तरह आज के दौर का एक अंदाज ये है कौमों के अंदर कि आपने किसी चीज को हाईलाइट करना है तो उसके लिए आपने बाहर निकलेंगे, उसके लिए आप बोलेंगे। इस पे फिर हमारी ये बात हुई थी कि जी आप रोडें बंद करते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने तो रोडें बंद करने से या रास्ते बंद करने से मना किया है। आपने ये तो नहीं कहा उस जमाने में रोड ही नहीं थे? तो नहीं खैर रोड तो थे ही। हाँ। अगर इस तरह से गाड़ियां नहीं चलती थी तो वहां पर ऊंट और वो घोड़े वो तो चलते थे, सड़कें तो थी, सड़कों मीन यानी कि रास्ते तो थे। तो उसका बड़ा एक सिंपल सा जवाब है कि हाँ आप इस तरह से इसको बिल्कुल ही चौक कर दें, तमाम जगह के किसी बंदे को कोई गुजरने की जगह ना रहे, तो ये तो बिल्कुल इसमें एहतियात करनी चाहिए जो जुलूस निकालने वाले हैं या जो इस तरह से करने वाले हैं। लेकिन मुझे आप बताइए रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कराची और पाकिस्तान का कोई शहर ऐसा बताएं कि जिसमें एक ही ऐसी रोड हो कि जो गुजरने वाली है। भाई यहाँ छोटी छोटी बात पर रोड ब्लॉक हो जाते हैं। यहाँ पर आम तौर पर हमारी शादी ब्याह के मौके पर गलियां जो है ना वो बंद होके तो अंदर जनाब वो फंक्शन हो रहा होता है। अमूमन हमारे पिंडी इस्लामाबाद में तो ऐसा होता है। तो अब उसमें क्या होता है कि लोग कहते हैं कि यार ठीक है इस गली में नहीं, अगली गली है, उधर से निकल जाएंगे। तो इसका मतलब है कि अगर आप बाकी चीज़ों के लिए ऐसा कर रहे हैं तो ये एक इसमें भी है कि भाई रोड क्यों इस तरफ से बंद है, वो जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मीलाद हो रहा है, अल्लाह, इसमें भी एक तशहीर है। हाँ बिल्कुल मैं एग्री हूँ कि अगर और कोई रास्ता नहीं है, मैन वही रास्ता है कि जिससे एम्बुलेंस गुजर रही है। तो खैर वैसे तो हमारा होता ही है, हम खुद जुलूस में होते हैं, एम्बुलेंस आती है उसको रास्ता दे देते हैं। कोई इमरजेंसी में खवातीन आती हैं, मोटरसाइकिलों पे आते हैं, हमारा देखते हैं कि बच्चे जो है ना वो रास्ता छोड़ देते हैं। तो ऐसा वो चौक भी नहीं होता है सारी चीज़ें। लेकिन उम्मूमन अगर कहीं किसी को ये ट्रबल हो रही हो, परेशानी हो रही हो, तो इसका एहतियात करनी चाहिए कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत बनकर आए, किसी के लिए ज़हमत बनकर नहीं है। लेकिन अमलन है सब हमारे मुल्क में कहीं मुझे लग नहीं रहा, ये कहीं ऐसा है नहीं है कि जिससे रोड इस तरह चौक हो जाते हो कि जी आप गुजर भी नहीं सकते। वैसे भी अल्टरनेट तो दिए जाते हैं। जी बिल्कुल। हाँ वही कहने लगा मुझे ले चलो उनके काशाने अतर पे। तो जैसे ही उनको लाया गया कहने लगा मुझे दिखाओ ना। तो अल्लाह के रसूल को हज़रत सईदा आमना तैयबा लेकर आई। तो जैसे उसने अल्लाह के हबीब को देखा तो देख के ना नुकूश को कहने लगा हाँ ये, लेकिन आखिर में कहा कि मुझे पुश्त के ऊपर से कपड़ा हटाओ। जैसे हटाया बेहोश होके गिर पड़ा। खर्रमखशिया, बेहोश होके गिर पड़ा। जब होश आया ना कहा माला का वैला का क्या हुआ तुझे, बर्बाद होने जो गया और मर जाना टुट पैने होया कि ये भाई तू बच्चे को देख के तू बेहोश हो गया। आंसू साफ करके कहता है हाय ज़हाबत नबुव्वतों में बनी इसाक से नबुव्वत चली गई, बनु इस्माइल में आ गई। और फिर आंसू साफ करते हुए वहां से जाने लगा। फिर मुड़ के ना बड़े
अंदाज लिखा हुआ है सीरत की किताबों में, मुड़ा मुड़ कर कहने लगा तुम या कुरैश, ओए मक्के वालों कुरैश वालों खुशियाँ मनाओ, इसलिए कि तुम्हें मालूम नहीं है कि ये बच्चा कौन है, ये वो है जो तुम्हें मशरकों में भी मशहूर कर देगा, मगरबों में भी मशहूर कर देगा। अभी हुजूर आए नहीं है कि ये मंजर है। इसी तरह हज़रत हसन में साबित फरमाते हैं कि मदीना मुनव्वरा में मैं सोया हुआ था अपने घर में, मेरी उम्र चंद साल थी लेकिन मैं बाशऊर था, बात समझ लेता था, जान पहचान था। तो कहते हैं कि हमारे उधर ना एक जो यहूदियों का बड़ा था आलिम, तो वो चीखा, उसने कहा या माशर यहूद, या सब लोग इकट्ठे हुए कहने लगे वो रात के इस पर तुझे क्या हो गया कि तू हमें बुला रहा है। तो उन्होंने कहा जी, कहने लगा कि तुम्हें मालूम है कि कद तला नजम अहमद, आज की रात मोहम्मद वाला सितारा तुलू हो गया है। तो आने से पहले आपकी जनाब वो चर्चे थे। ठीक है मुफ्ती साहब, मैं चाहती हूँ यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, यहाँ पर नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला जारी करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात, जहाँ पे हमने गुफ्तगू छोड़ी थी वहीं से शुरू करते हैं और हमारे साथ मुल्क पाकिस्तान के मारूफ आलिम दीन मौजूद हैं। तो जब रात आई तो हज़रत सैयदा आमना मेरे नबी पाक की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी जो वालदा तय्यबा हैं, और मैं यहाँ ये भी अपने सुनने वालों को बता दूँ कि ये मैंने पानी मांगा है इनसे, तो क्या गंदे गिलास में आप किसी मेहमान को पानी देंगे? बिल्कुल नहीं देंगे ना, अक्ल ही नहीं मानती, क्योंकि हमारी अखलाक, हमारी अक्ल का तकाजा ये है कि हम किसी मेहमान को कोई भी अच्छी चीज़ गंदे बर्तन में न दें। मैं अपने सुनने वाला से ये कहता हूँ, वो सोचें कि जब मैं और आप किसी गंदे ज़र्फ में पानी नहीं डालते तो अल्लाह ने अपने नबी का नूर जिस बतन में रखा होगा उसे कितना पाक रखा, क्या कहना, क्या वो माँ कितनी शान वाली होगी, वो वालिद कितनी शान वाले होंगे। और आज जब हम लोग ये बात करते हैं, हम कहते हैं कि क़यामत वाले दिन हाफ़िज़े कुरान के सरों पर नूर का ताज सजाए, उनके माँ बाप के सरों पे नूर का ताज सजाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज और चांद से ज़्यादा होगी, यही कहते हैं। तो साहब ज़रा सोचें, जब हाफ़िज़े कुरान जो 2-3 साल लगा के कुरान सीने में बसाता है उसके माँ बाप का प्रोटोकॉल इतना है, तो जो साहिब कुरान है उसके माँ बाप का प्रोटोकॉल क्या होगा, उनकी शानें क्या होंगी। अब अल्लाह के नबी की जो वालदा है हज़रत सैयदा तय्यबा ताहिरा हज़रत आमना, आप फरमाती हैं कि मेरा लाल मोहम्मद जब मेरे बतन में आया तो आम माओं की तरह ना मेरी बॉडी का जो चेंजिंग्स हैं वो आई और ना मुझे वजन महसूस हुआ। तो पता कैसे चला कि आप उम्मीद से हैं? फरमाती हैं सिर्फ चंद चीज़ों से। नंबर 1, जब रस्तों से गुजरती तो पत्थरों से आवाज़ आती है सलाम अलैका या उम्म रसूलिल्लाह। दरख्त भी कहते हैं नबी की माँ तुम्हें सलाम हो। जानवर रास्ता छोड़ के हट जाते और मेरे सामने सर झुका ले। मैं समझ गई कि कोई ना कोई तो है कमाल, उम्म रसूलिल्लाह, मैं माँ बनने वाली। फिर फरमाते हैं हर महीने एक एक पैगम्बर मेरी ख्वाब में आकर मुझे बिशारत देता रहा, या आमना इन्नका कद हमलत बिसय्यिदिन नास, या आमना इन्नका कद हमलत बिरहमतिल आलमीन, या आमना इन्नका कद हमलत रसूलल्लाह। ए आमना तुझे मुबारक हो, आदम आए, नूह आए, शीस आए, जनाब हज़रत इब्राहीम आए, हज़रत इस्माईल आए, हज़रत इसहाक आए, हज़रत यूसुफ आए, हज़रत मूसा आए, हज़रत ईसा आए, आकर बिशारत दी, ए आमना तुझे वो बिशारत हो कि तू नबियों के इमाम की माँ बनने वाली। फरमाती हैं फिर मुझे आहिस्ता आहिस्ता ना महसूस हुआ मेरे जिस्म से खुशबुएं महकने लगी। लोग कहते कौन सी खुशबू लगाई है, हालांकि तेरा तो शौहर फौत हुआ है, 1 साल का तो अरसा सोग मनाने में आपने गुजारना है और 1 साल तूने सोग में गुजारना है, और उस सोग में ना औरत खुशबू लगाती है ना बनती से, ये तूने क्या सोग तर्क कर दिया? फरमाती नहीं, मैंने तर्क नहीं किया है, ये जो मेरे वतन में मौजूद अमानत है अब्दुल्ला, ये उसका कमाल है। जब से आई है तब से मेरे वतन से खुशबू आ रही है। तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के वो हबीब हैं, वो उनकी अज़मत और उनकी शान है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा फरमाती हैं कि जिस रात मुझे महसूस हुआ कि आज विलादत होगी तो मैं अपने घर में अकेली थी और 2 चीज़ें मुझे फ़िक्र में डाली हुई थी कि मेरे घर में चिराग में तेल नहीं था और दूसरा कोई खातून नहीं थी कि जो ऐसे मौके पर होना ज़रूरी होती है। तो सईदा फरमाती हैं कि बस मैं परेशान थी, इतने में अचानक मैंने देखा कि पता नहीं कैसे रोशनी हो गई, मेरा कमरा रोशन हो गया। उसी रोशनी में मैंने देखा कि फसमै तो वजह वतन अज़ीमा, एक कड़क सी आवाज़ सी आई, मेरे घर की दीवारें फटने लगी, लंबे लंबे कदम वाली औरतें अंदर आईं। मैं हैरान रह गई, तू कौन है, तू कौन है, तू कौन है, क्यों आई हो? एक कहती है अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि मेरे
دل میں یہ تڑپ ہوئی کہ میں جاؤں اور سارے گھر کے دروازے کھٹکھٹا کے لوگوں کو کہوں نکلو باہر دیکھو کون آیا. فرماتے اللہ کا کرنا میری زبان بند ہو گئی, یعنی میں بول نہ سکا. اور یہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. حضرت زکریا علیہ السلام وہ نشانی جو قرآن میں بیان ہوئی ہے ولادت کی, تو وہاں پر بھی یہ کہ 3 دن جناب ان کی زبان بھی جو ہے نا وہ بندش ہو گئی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک جس کو کہتے ہیں کہ ایک نشانی دکھانا تھی کہ اتنی شان والے ہیں اللہ کے حبیب ہیں. تو الغرض یہ جی کہ ہر طرف خوشیوں کا سما ہے. سیرت نگار لکھتے ہیں کہ جب آسمان اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ آسمانی مخلوق کو جا کر خبر دو اللہ کا نبی آ گئے, تو جبریل علیہ السلام گئے, اضطجعت الملائکہ, فرشتوں نے سنا تو فرشتوں نے خوشیوں کے نعرے بلند کر دی. یکبرون و یسبحون و یحمدون, اللہ اکبر, سبحان اللہ, الحمدللہ. حوروں کو جا کر خبر دی جنت میں, تو خرجنا من قصورنا, حوریں اپنے حجروں سے باہر نکلیں اور یا رسول اللہ یا محمد مصطفیٰ یہ کہہ کر اللہ کے نبی کے استقبال میں درود شریف پڑھنے لگ گئیں اور مرحبا کی صدائیں بلند. تو یہ سارا انوائرمنٹ ہے, تو ہم وہ تصور کر رہے ہیں. ہم تو اس وقت یہاں پہ بیٹھے نہیں, ہم بلکہ اس وقت وہ تصور کر رہے ہیں اور مدینہ میں گھوم رہے ہیں. حضرت مفتی حنیف قریشی صاحب, آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. اور یقین جانیے کہ آپ نے ہمارے پاس آ کے نہ صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر سے بلکہ اپنی موجودگی سے بھی ہمارے اس شو کو 4 چاند لگائے. آپ کا بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات, مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک خواتین و حضرات. شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. لہو جو ہے شہید کا وہ قوم کی زکوٰۃ ہے. تمہیں سے ہے مجاہدو جہاں کا ثبات ہے. تمہیں سے ہے مجاہدو جہاں کا ثبات ہے. خواتین و حضرات, آج ہمارے پاس دو خوشیاں ہیں. ایگزیکٹلی, آج جی 6 سپتمبر ہے اور 6 سپتمبر فرض شناسی جذبہ حب الوطنی کی عظیم مثال, اور 6 سپتمبر 1965 کا دن پاکستان کی دفاعی تاریخ کا ایک روشن اور قابل فخر باب ہے, جب افواج پاکستان نے بزدل دشمن کی جارحیت کے خلاف جس طرح سے دفاع وطن میں لازوال اور عظیم قربانیاں دی. 6 ستمبر 1965 کو جیسے ہی بھارت نے اچانک پاکستان پر حملہ کیا تو پاکستانی افواج نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا, بالکل ایسے ہی جیسے کہ ابھی ریسنٹ دیا. اور پہلے ہی دن بھارت نے 800 فوجیوں کو جہنم واصل بھی کیا بھارت کے. اور یہ ایک تاریخی معرکہ ہے جس نے مسلح افواج کی ہمت اور حوصلوں کی بے شمار کہانیوں کو جنم بھی دیا ہے. اور پاک دھرتی کے عظیم سپوتوں نے دفاع وطن کی خاطر بہادری کی بے مثال داستان رقم کی. اور اس دن وطن کے دفاع کے جذبے سے سرشار مسلح افواج کے افسر ہوں, جوان ہوں, انہوں نے اپنے سے 5 گنا بڑے اور جدید اسلحے سے لیس دشمن کے مذموم عزائم کو خاک میں ملایا, اور جس بہادری سے ملایا اس کو آج تک ہم یاد کرتے ہیں. اور ملک بھر میں یوم دفاع شہدائے پاکستان آج قومی ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے. اور ملک بھر میں یوم دفاع کے موقع پر دن کا آغاز بھی آج توپوں کی سلامی اور مساجد میں دعاؤں کے ساتھ ہی ہوا ہے. بالکل ایسے ہی خواتین و حضرات, ایک جنگ تھی 1965 کی, ایک جنگ تھی 2025 کی, اور 2025 کی جنگ میں جو ہم نے میڈیا پہ لڑی اس میں ایک شخصیت نے یہ جنگ لڑی اور دن رات ایک کیا. وہ صبح بھی ہمارے ساتھ موجود ہوتے تھے, شام کو بھی ہمارے ساتھ موجود ہوتے, صرف ہمارے ساتھ نہیں بلکہ پاکستان میں تقریباً درجنوں ٹی وی چینلز ہو رہے ہیں. آپ نے ان کی آواز وہاں پہ سنی, ملک کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آئے, اور اس سے پہلے یہ سرحد میں بھی ملک کو ڈیفینڈ کر چکے ہیں, سرحدوں کے محافظ بھی ہیں. میں بات کر رہا ہوں بریگیڈیئر مسعود احمد خان صاحب کی. وزیر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سر تھینک یو سو مچ. آج فائنلی ہمارا انٹریکشن ہو گیا. اس سے پہلے تو ہوتا یہ تھا کہ برگیڈیئر صاحب ویڈیو کال پہ آ جائیں, برگیڈیئر صاحب کال پہ آ جائیں, اور ماشاءاللہ سے آپ نے بھرپور جنگ لڑی ہے. سر 6 ستمبر کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ 6 ستمبر جو دیکھا جائے تو اٹ از ہم کہہ سکتے ہیں کہ پیوٹل پلیس ہے پاکستان کی ہسٹری میں, کہ یہ جنگ تھی جب ہم کہتے ہیں کہ فرسٹ ٹائم وی ہیو سین کہ قوم جو تھی افواج پاکستان کے ساتھ متحد تھی اور شانہ بشانہ کھڑی رہی. اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا اس وقت لوگ ڈنڈے بھی اٹھا کے, بیلچے اٹھا کے بارڈرز کی طرف جانے لگے. خواتین نے اپنی جویلری تک بیچ دی تھی ٹروپس کو مدد کرنے کے لیے. سو وہ ایک قسم کا وہ ایک ایسا مورال اس وقت تھا کہ ایک تو یہ دیکھیں کہ لوگوں کی افواج کے ساتھ ملے ہوئے تھے, پھر اوپر سے پریزیڈنٹ فیلڈ مارشل ایوب کی جو سپیچ تھی
وہ پھر مورال کا فیکٹر تھا. اور اس کے بعد پھر دیکھیں کہ جو ہمارا ایک ایمان ہے جو جس کی وجہ سے ہم اس جنگ میں پریویل کر گئے تھے. اور جو اس کے بعد دنیا بھر کے جو میڈیا چینلز ہیں اس وقت جو پرنٹ میڈیا بھی تھے انہوں نے ایکنالج کیا کہ 65 کی جنگ جو تھی پاکستان نے جیت لی تھی. بالکل ایسے ہے جس طرح ہم نے 25 کی جیتی. جی بالکل. مسعود صاحب کیا پیغام دیتا ہے ہمیں وہ دن جس دن بھارت نے رات کی تاریکی میں حملہ کیا تھا، اور اب ہم 2025 کو دیکھتے ہیں کہ جس میں خود ہی پہلے پہلگام والا اٹیک کروایا، پھر پاکستان پر جس طرح سے سٹرائکس کی نائٹ میں ہم نے دیکھا، تو باز نہیں آیا بھارت، اپنی وہی روش اس نے برقرار رکھی. پیغام کیا ملتا ہے؟ کیونکہ اس وقت بھی ایک یونٹی ہم نے دیکھی، اب بھی یونٹی ہمارے میں تھی. جی ہاں، دیکھیں ایک تو ہمیں دشمن پہ کبھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے. Exactly. بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، اور خاص طور پہ انڈیا جیسے دشمن پہ. سو دیٹ از ون تھنگ. اور سیکنڈ یہ ہے کہ یہ میسیج ہے کہ یونٹی، اتحاد جو ہے قوم کے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور ہم نے اس مارکے حق میں اور بنیاد المرصوص میں 65 کے بعد پہلی دفعہ دیکھا کہ ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ لوگوں میں پولرائزیشن بھی تھی، پولیٹیکلی ڈیوائیڈڈ بھی لوگ تھے، اس کے باوجود دیکھیں جب یہ واقعہ ہوا اس کا پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی رہی. تو سب سے بہت بڑی کامیابی تھی. پھر قوم نے یہ پلیش کیا کہ ہم نے ڈیفینڈ کرنا ہے پاکستان کی سورنٹی کو، ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو ایٹ آل کاسٹ. اور وہ افواج پاکستان کے ساتھ مل کے کیا. اور آپ نے دیکھا ہوگا جب ہمارے فتح 1 فتح 2 فائر ہو رہے تھے، گاؤں کے لوگ ساتھ بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے تھے. وہ جہاں پہ اگر کہیں پہ اگر میزائل گرا تھا یا کہیں پہ ڈرونز آ رہے تھے تو ہمارے لوگ پبلک میں بیٹھ کے دیکھ رہے تھے. سو یہ قوم اتنی بہادر قوم ہے. اور لیکن انڈیا کے جو ایسٹیمیٹس تھے، جو کیلکولیشنز تھی، وہ دے تھاٹ کہ از اے رائٹ ٹائم کہ پاکستان پہ اسٹرائک کیا جائے. پولیٹیکلی ڈیوائیڈڈ تھے لوگ فوج کے خلاف ہیں، لیکن اس کے باوجود جب متحد ہوئی تو میرا خیال میں میسیج یہ ہے کہ ایک تو ہمیں اپنے شہداء کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. ٹریبیوٹس ہمیں ان کو دینا چاہیے جن کی وجہ سے چاہے 48 کی جنگ سے لے کے یہ مارکے حق اور بنیاد مرصوص تک جو قربانیاں دی ہیں. امریکن پریزیڈنٹ تھے 30th پریزیڈنٹ تھے کیلون کولج. ہی سیڈ کہ انہوں نے کہا تھا کہ اے نیشن دیٹ فارگیٹس اٹس ہیروز ول سون اٹس سیلف بی فارگیٹن. تو اگر آپ اپنے جو ہیروز ہیں جو جنہوں نے شہادتیں دی ہیں، چاہے وہ افسر تھا، جوان تھا، یا وار آن ٹیرر میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بلوچستان میں یا خیبر پختونخوا میں جس میں فتن الخوارج کے اگینسٹ ہے یا فتن الہندوستان کے اگینسٹ شہادتیں افسرس بھی دے رہے ہیں، جوان بھی دے رہے ہیں. تو ایکنالج کرنا بہت امپورٹنٹ ہے اور یہی بہادر قوموں کا شیوا ہے. بالکل ایسی ہے برگی صاحب. جس طرح ہمیں 65 میں ہم نے یہ بھی سنا، کتابوں میں پڑھا بھی کہ کس طرح سے پاک فوج کے جوان، پھر عام لوگ ٹینکس کے نیچے ان کو تباہ کرنے کے لیے وہ اپنی جان کی بازی انہوں نے لگائی. اسی طرح سے ایم عالم کے قصے بھی ہم سنتے ہیں. سو ہماری جو لیگیسی ہے سر، آپ نے کیونکہ خود بھی اسی پروسیس سے آپ گزرے ہیں، کیا ہمارا پروسیس کوئی ڈفرینٹ ہے یا کیا ہے کہ 65 کی جنگ ہو یا 25 کی جنگ ہو، دنیا کو ہم ششتر کر دیتے ہیں، حیران کر دیتے ہیں کہ آپ اپنے ہتھیاروں سے ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ ایک تو یہ ہے کہ آپ کا ایمان ہے جو آپ کا بنیادی جز ہے اس کا. اور اس کے بعد آپ کی پروفیشنلزم ہے، آپ کی ٹریننگ ہے، آپ کی پھر لیڈرشپ کاؤنٹ ہوتی ہے. لیڈرشپ ہوتی ہے ایک سیکشن سے لے کے چیف آف آرمی سٹاف تک، یہ لیڈرشپ ہوتی ہے. جب ڈیسیجن میکنگ آتی ہے تو وہ چیزیں ہوتی ہیں. اور دیکھیں کہ دنیا نے مانا، اور اسپیشلی جب ہم مارکے حق کی بات کرتے ہیں، بنیاد مرصوص کی بات کرتے ہیں، دیکھیں دنیا بھر میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی لیڈرشپ کی بات ہو رہی ہے، ان کے اسٹریٹجک ڈیسیجن میکنگ کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں نا کہ فوج میں ہم کہتے ہیں کہ جتنا بھی سینئر ہوتا ہے وہ ڈیسیجن میکنگ جو ہوتا ہے وہی امپورٹنٹ ہوتا ہے، جو ڈیسیجن جو اس کا فرق پڑتا ہے. تو اکارڈنگلی دیکھیں کہ اس میں کہ جو ڈیسیجنس لیے ہیں فیلڈ مارشل نے 26 اگست پہ گئے ہیں، اور اس کا ایک ایسا امپیکٹ پڑا پاکستان کی جو جیو اسٹریٹجک پروفائل پاکستان کا بڑھ گیا ہے. اب پاکستان کو ہائیفینیٹ کر دیا ہے وتھ انڈیا، اور دنیا دیکھتی ہے ایز اے پاکستان اے پیئر کمپٹیٹر آف انڈیا، اور کنونشلی وی پریویلڈ اوور انڈیا. تو وہ بھی ہے. تو اس میں میرے خیال میں بہت ساری، جہاں میں نے کہا کہ وہ ساری چیزیں ہیں جہاں پہ لیڈرشپ بھی ہے، مورال بھی ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، فیکٹر ہے. وہ امریکن براڈ کاسٹ کارپوریشن کے رائے میلونی تھے 65 کی جنگ میں. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نے اپنے 20 سال کے تجربے میں فار دی فرسٹ ٹائم آئی ہیو سین کہ سچ اے
determined, victorious and confident group of soldiers, and he was referring Pakistan Army. تو وہ ایک جذبہ تھا, اور انہوں نے یہ کہا, پھر یہ بھی کہا کہ میں نے ان کو دیکھا ہے پلینگ وتھ فائر لائک دے آر پلینگ ماربلس ان دا اسٹریٹس. تو وہ ایک قسم کا وہ جذبہ تھا 65 میں, اور پھر یہی ہم نے ریسنٹلی دیکھیں وار آن ٹیرر میں بھی ہم یہی کر رہے ہیں, اور مارکے حق اور بنیاد مرصوص پہ بھی ڈسپلے کیا. سو بہت ساری چیزیں ہیں یہ کاؤنٹ کرتی ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب, جس طرح سے ابھی حسنین نے ذکر کیا نا ایم عالم کا, پھر مجھے وہ میجر عزیز بھٹی بھی یاد آ گئے. ظاہر ہے ان کا جس طرح سے ایک پاور تھی, جس طرح سے وہ دشمن پر خوف طاری کرتے تھے. ہمارا جتنا بھی ایئر فورس ہے, ان کا سسٹم ہے, وہ دشمن وہ گیم چینجر سمجھا جاتا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مزید بھی آپ کس طرح کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے ہمیں اس صورتحال میں؟ دیکھیں کہ آلریڈی جو پرابلی جب ابھی یہ مارکے حق ہوا تو انڈیا کی ایک یہ بھی یہ سوچ تھی کہ پاکستان ہم سے نیومیریکلی کم ہے, اور ہمارے سے سامنے یہ ٹھہر نہیں سکے گا. سو دس واز ون آف دی فیکٹر جب انہوں نے یہ فالس فلیگ کیا اور اس کے بعد اٹیک کیا. لیکن پاکستان میں یہاں پہ لوگ سوئے ہوئے نہیں ہیں. دیکھیں دنیا کی ہر ڈیولپمنٹ کو دیکھ رہے ہیں, انڈیا کیا کر رہا ہے. ابھی انڈیا میں اس پرائم منسٹر مودی نے کہا ہے کہ وہ کنسرٹ آف سدارشن چکرا کہ لائک جس طرح آئرن ڈوم ہے اور یا گولڈن ڈوم ابھی امریکہ بنا رہے ہیں, تو اس طرح ان کا کنسیپٹ آیا ہے. تو پاکستان اس کو بھی دیکھے گا. اگنی 5 ابھی انہوں نے ٹرائلز کیے ہیں. اب اگنی 5 کا ایک اور ورژن لے کے آ رہے ہیں جو 2500 کلومیٹر کا رینج ہوگا, بٹ اٹ ول بی اے بنکر بسٹر. سو نیا کنسیپٹ ہے. سو پاکستان جو ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں ریجن میں, اسپیشلی جب انڈیا کی بات آتی ہے تو ہر چیز پہ ہماری نظر ہوتی ہے. دیٹس وائی دیکھیں کہ جب ہم نے ابھی دیکھیں نا پروفیشنلزم بھی کی بات آتی ہے کہ آپ کے پاس J-10C تھے تو ان کے پاس رافیل تھے, سپیریئر ایئر کرافٹ. تو ابھی ہوتا یہ ہے کہ اٹ از مین بیہائنڈ دی گن آر دی مین ان سائڈ دیٹ ایئر کرافٹ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے. تو پاکستان کی ہر چیز پہ نظر ہے اور ہر ڈیولپمنٹ پہ نظر ہے, اور پاکستان ماشاءاللہ کہ ہم وی آر ویری کیپیبل کہ وی کین تھراٹ دی ایول نیفیریس ڈیزائنز آف انڈیا. بھائی صاحب, آپ خود بھی ایک سپاہی رہے, ایک آفیسر رہے, یہ بتائیے گا کہ انڈیا کس خماری میں تھا؟ مطلب اس نے 65 میں بھی جو کچھ کیا, لیکن 25 میں تو شاید اس نے اس وجہ سے بھی کیا کہ ملک لڑکھڑا رہا تھا, معیشت نہیں تھی, پولیٹیکل انسٹیبلٹی تھی. انہوں نے کیا سوچا تھا کہ فوج بھی یہاں پہ جواب نہیں دے گی, ایئر فورس بھی جواب نہیں دے گی, یہ سب سوئے رہیں گے اور ہم اس کو اپنی کالونی بنا لیں گے, بالکل اسی طرح جس طرح سے وہ ڈرون آتے تھے, حملہ کرتے تھے ٹارگٹس پہ, واپس چلے جاتے تھے. دیکھیں اس میں جو ابھی جو ہوا نا, اس کی بہت کنسیڈریشن میں یہ تھا کہ سنس انڈیا کے اندر ان کی ایک مودی صاحب کے امیج گرتا جا رہا تھا ود دا پیسج آف ٹائم اپوزیشن کی وجہ سے. سیکنڈ بہار کے الیکشنز بھی ہونے جا رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ اب یہ ٹائم ہے کوئی ایسی سچویشن کریٹ کی ہے. سو دیئر فور انہوں نے فالس فلیگ کا پوزیشن پہلگام والا کیا جس کا آج تک ثبوت نہیں آ سکے. اور تو اس کے بعد یہ ہے انہوں نے پھر کہا کہ اٹ از رائٹ ٹائم کہ ہم سٹرائک کریں گے پاکستان میں. پاکستان میں اکانومی ٹھیک نہیں ہے. اچھا سیکنڈ انہوں نے یہ کہا کہ پولرائزیشن ہے, پولیٹیکل ڈیوائڈ ہے, لوگ فوج کے خلاف ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم جب سٹرائک کریں گے تو اور میسو سٹرائک کریں گے تو پاکستان اس کا جواب نہیں دے گا, اور وہ دوڑا جائے گا یونائٹڈ نیشن کے پاس یا یونائٹڈ اسٹیٹس کے پاس, اور ان سے کہے گا سیز فائر کرواؤ. تو یہ ان کی سوچ تھی, لیکن یہاں ان کو نہیں پتہ تھا کہ یہاں پہ لوگ تیاری کر کے بھی بیٹھے ہوئے. دیٹس وائی دیکھیں ڈسپائٹ دی فیکٹ جب یہ سارا واقعہ ہوا تو پاکستان پہ بڑا پریشر تھا کہ آپ جواب نہ دیں. ایگزیکٹلی. تو لیکن پاکستان نے واضح کیا, جے ڈی وینس آن ریکارڈ انہوں نے کہا تھا, پاکستان نے کہا کہ ہم جواب دیں گے اور ہمارا جواب بڑا میسی ہوگا. بالکل. پھر آپ نے خود دیکھا کہ جب ہمارے جو فتح 1 فتح 2 گئے ہیں, J-17 تھے, J-10C تھے, جو پینک اینڈ کیاس وی کریٹڈ اکراس دی انٹرنیشنل بارڈر اینڈ اکراس LOC, تو میرے خیال میں ساری دنیا نے دیکھا. PL-15 سر آپ بول گئے. جی ہاں بالکل. اچھا مسعود صاحب مجھے یہ بتائیے گا, اب جس طرح سے آپ پچھلے سوال کے جواب میں بات کر رہے تھے نا ان کے آپریشن سندور کے حوالے سے, ہمارا آپریشن بنیاد المرصوص الحمدللہ جس طرح سے کامیاب ہوا اور دنیا نے دیکھا, جو گلوبلی پریشر کی بھی آپ نے بات کی ہے, چائنا انوالو ہوا, امریکہ انوالو ہوا, سیز فائر ہوا, آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ کوئی لانگ ٹرم ہمیں پیس کی گارنٹی نظر آتی ہے یا پھر نہیں؟ انڈیا سے کوئی توقع کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں کہ انڈیا سے تو ہم یہ توقع بالکل نہیں رکھ سکتے ہیں کہ یہ دشمن ایسا ہے وہ کسی وقت بھی آپ دیکھیں انڈیا نے آپ کو ایکسیپٹ نہیں کیا ایز اے سورن انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ اپنے نیبرہڈ میں. سو دیئر فور وہ دے آر ہیچنگ کانسپریسیز رائٹ فرام 1947 سے آپ کو ڈی اسٹیبلائز کریں,
अफ़गानिस्तान को यूज़ कर रहे हैं, वहाँ से है, चाणक्य कुतिल्या की पॉलिसीज़ हैं कि दुश्मन को आपने कैसे हैंडल करना, तो वो है। तो हमें अपने हर लिहाज से अपनी तैयारियाँ मुकम्मल रखनी चाहिए, लेकिन ये इंडिया की कोई नियर फ्यूचर में कोई जुर्रत नहीं कर सकता है, क्योंकि अब वो इस पोजीशन में नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी एक्सपोज हो चुका है। देखिए तो लेवरेज खो चुका है, लेवरेज भी खो चुका है, क्रेडिबिलिटी मिलिट्रीली देखें ना, क्यों अब ट्रम्प ने इसीलिए उनको लिफ्ट नहीं करवा रहा है ना कि ये वो समझता है कि ये क्वाड में तो चाइना के सामने, पाकिस्तान के सामने नहीं खड़ा हुआ तो चाइना के सामने कैसे खड़ा होगा। Exactly. तो वो बड़ा फैक्टर इसमें है। सो देयरफॉर दैट्स वाई देखिए पाकिस्तान हर जगह में पाकिस्तान का नाम आता है, पीयर कंपटीटर की बात है, हाइफिनेशन की बात हो रही है कि पाकिस्तान की है, क्योंकि पाकिस्तान ने साबित किया। सो अब इंडिया के अंदर देयर इज़ अ डिवीजन, पॉलिटिकल डिवीजन है, मिलिट्री डिवीजन है। देखें उनके डिफरेंट स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, उनका आर्मी चीफ कुछ कह रहा है, पॉलिटिशियन कुछ और कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने अब ये किया है कि उन्होंने अब कंसंट्रेशन जा रहे हैं मिसाइल्स पे। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि एक अग्नि पे सोच है उनके, उसको डेवलप कर रहे हैं, आकाश मिसाइल की बात हो रही है, और एक अभी उसके अलावा ये सुदर्शन चक्र की बात हुई है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं वो कंसेप्ट इस पे ला रहे हैं कि फ्यूचर के वारफेयर में देखें कि अब इसमें सबक हमें ये भी हासिल हुआ कि फ्यूचर में इट विल बी दी मिसाइल्स, ड्रोन्स, टेक्नोलॉजी एंड एयरफोर्स जो मेजर रोल प्ले करेगी। तो अब उनका फोकस अभी मिसाइल्स पे है, तो इस पे वो काम कर रहे हैं। और रिसेंटली मैंने एक आर्टिकल भी लिखा था कि इंडिया टर्न्स टू मिसाइल्स, तो इसमें ये चीज़ें अब वो अभी कर सकता है फ्यूचर में, बट नॉट इन नियर फ्यूचर। बट दे अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान के साथ अब वो बात नहीं रही। और इवन 65 में देखें, 65 वार जो है दुनिया में ये एक्नॉलेज किया कि हम जीते थे, क्योंकि इसका ये है कि हमने इंडिया का 4188 स्क्वायर किलोमीटर एरिया कैप्चर किया। बिल्कुल 569 उनके ऑल रैंक्स, 20 ऑफिसर, 19 जर्सियर्स द सरेंडर टू पाकिस्तान। खैमकरन को हमने कैप्चर किया था, वी वेंट 13 किलोमीटर्स इनसाइड इंडिया, वहाँ पे 36 रेजिमेंट थी जिन्होंने सरेंडर किया। कर्नल अनंत सिंह था उनका सीओ वहाँ पे था। सो हमारी वो भी है। फिर चविंडा में देखें कि हमारी क्या परफॉर्मेंस थी, और इसके अलावा जब लाहौर पे आए जिस तरीके से हमने उनको रोका वहाँ पे, और या फिर सियालकोट पे जब गए हैं। सो पाकिस्तान की परफॉर्मेंस देखा जाए तो इट वाज एक्सीलेंट। परवीन सानी जो उनके बड़े थिंक टैंक है, ही इज़ ऑन रिकॉर्ड, वो कहते हैं पाकिस्तान ने वेस्टर्न फ्रंट में 1 इंच भी इंडिया को नहीं दी है। ईस्ट पाकिस्तान में डायनेमिक डिफरेंट है, 1000 मील आपसे दूर था, बेस ऑफ ऑपरेशन यहाँ पे था, तो कुछ हो नहीं सकता था, लोकल्स आपके ख़िलाफ़ थे। सो दैट वाज वन ऑफ द फैक्टर्स। बाकी उसके बाद चाहे देखें सियाचिन की बात होती है, कारगिल की बात होती है, वार ऑन टेरर है, पाकिस्तान हैज़ परफॉर्म। भाई साहब आप आए और आपने 6 सितंबर को याद भी किया, और कुछ आज की डायनामिक्स को भी आपने हमारे साथ शेयर किया कि हम किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं और हमारा जो आने वाला कल है वो शानदार हो सकता है। ब्रिगेडियर साहब थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ख़वातीन वज़ात, ब्रिगेडियर मसूद अहमद खान साहब आज 6 सितंबर हमारे साथ मौजूद थे, और अक्सर हम इनको वीडियो लिंक में देखते थे, वहाँ पे भी इन्होंने अच्छा खासा इंडिया की पिटाई भी की है, और उस वक्त हमारे साथ ये वीडियो लिंक में मौजूद होते थे। आज हमें इन्होंने ये एजाज़ बख्शा कि हमारे साथ मौजूद थे। सर वंस अगेन आपका शुक्रिया। ख़वातीन वज़ात, मुझे गज़ल अशरफ को और हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को आज के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह मंडे को आप इससे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।